अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, C110 न्यूज़ के साथ मैं हूं तैमूर शकील और आप देख रहे हैं खबर की असल खबर। 90 के बैच को तो इंसाफ ना मिल सका। 90 का बैच अपनी तरक्की के लिए अदालत गया, अदालत का दरवाज़ा खटखटाया तो बतौर सज़ा उनको CPAC फेंक दिया गया। अभी ये मसला हल नहीं हुआ था कि अब सब इंस्पेक्टर्स भी सामने आ गए। वो सब इंस्पेक्टर जो सब इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर ना हो सके, उन्होंने भी अदालत जाने का फैसला किया है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी समीर कुरैशी मौजूद हैं। समीर साहब, सबसे पहले आपको वेलकम करूंगा। जैसा कि पहले भी हमने शोज किए, 90 के बैच के लिए C110 न्यूज़ ने अपनी आवाज़ बुलंद की, हमने उनको इंसाफ दिलाने की कोशिश की और आज भी हम 90 के बैच के हवाले से भी बात कर रहे हैं, लेकिन ये परेशानियां ख़त्म नहीं हो रही। जैसा कि हमने देखा 90 के बैच के बाद अब वो सब इंस्पेक्टर्स भी सामने आ गए जो अपनी तरक्की के लिए इंतज़ार कर रहे थे कि कब हम सब इंस्पेक्टर से इंस्पेक्टर होंगे। क्या अब वो भी अदालत जाएंगे? क्या मामला है ये? देखें, 90 के बैच का मसला तो हल ना हो सका है। 4 साल से अदालतों में धक्के खा रहे हैं। वो मामला अभी तक हल ना हो सका, उनको इंसाफ मिला नहीं है। अब एक बाज़गश्त सुनाई दे रही है कि जो सब इंस्पेक्टर हैं, जिनको 15-15 साल 10-10 साल से वो सब इंस्पेक्टर हैं, यही बिल्कुल कहानी वही है जो 90 के बैच की है कि 20-20 22-22 सालों से वो इंस्पेक्टर के ओहदों पे है। तो यही सब इंस्पेक्टर के भी हाल हैं कि ये भी 10-10 15-15 साल से एक ही ओहदे पे सब इंस्पेक्टर के तौर पर काम सरअंजाम दे रहे हैं, ड्यूटी कर रहे हैं, लेकिन वो भी अपनी प्रमोशन का इंतज़ार कर रहे हैं। अब ये मालूम हुआ है कि अब इन्होंने अदालत जाने का फ़ैसला किया है। आपका एक बैच वैसे ही अदालत में, दूसरा ये चला जाएगा। अफसरान की तरफ से मालूम ये हुआ है कि ये तकरीबन कुछ 1600 से 1700 जो हैं, ये सब इंस्पेक्टर जो सीनियर सब इंस्पेक्टर जिन्हें कहा जाता है वो हैं। अब 99 के बैच की जो ASI कंफर्म हुए हैं, उनकी रिकमेंडेशन मांगी गई हैं। अब वो मांगी तो गई हैं, मगर पता नहीं वो कहाँ हवा में है, कहाँ है। मांगी तो गई है, लेकिन हमारी माशाल्लाह से क्लर्क माफिया जो होती है, वो जिस तरह दीगर इदारों में भी क्लर्क माफिया बादशाह होती है, तो यहाँ भी पुलिस में भी क्लर्क माफिया बादशाह है। तो वो कहीं ना कहीं दबा दी गई होगी, जबकि मांगी गई तो बहुत दिन हो गए मांगी गई थी, लेकिन दबा दी गई होगी। अब इसके लिए मजबूरन अब इन्होंने सोचा है कि हम अदालत से रुजू करें। अच्छा समीर साहब, मैं ये जानना चाहूँगा, अगर ये लोग भी अदालत चले जाते हैं तो इनका भी वही हाल होगा जो 90 के बैच को आए। जैसे कि हमने देखा 90 का बैच बहुत पूरी उम्मीद था कि हम अदालत जाएंगे, हमें इंसाफ मिलेगा, लेकिन वो सिर्फ अदालत तक पहुंचे ही थे कि उनको कराची से हटा दिया गया, CPAC पे पोस्टिंग कर दी। क्या अब ये सब इंस्पेक्टर्स के साथ भी यही होगा कि इनको सज़ा के तौर पर 90 के बैच की तरह इनकी पोस्टिंग भी CPAC हो जाएगी? देखें, ये तो अदालत जाएँ तो बाद में पता चलेगा कि इनके साथ क्या होता है। लेकिन जो कायम मुकाम IG हैं कामरान फजल, इन्होंने एक बहुत अच्छा इकदाम उठाया कि साबिक IG जो सज़ा के तौर पे इनको CPAC भेज के चले गए थे, तो वो जिनके CPAC पे ऑर्डर हुए थे, जिनमें असद अलीम थे, गयूर था, हसीबुल्लाह कुरैशी था, अबू तला थे, उन समेत जो दीगर थे, इन तमाम के ऑर्डर कैंसिल कर दिए उन्होंने, मतलब वापस कराची रेंज में। और मुझे किसी एक आला अफसर ने रब्ता भी किया था, इस तमाम के बारे में पूछा भी था मुझे कि आखिर ये क्या मामला क्या है। तो उसके बाद जो है कायम मुकाम IG साहब ने ये इकदाम किया कि कामरान साहब ने ये तमाम अफसरान के ऑर्डर जो थे वो मनसूख कर दिए जो सज़ाओं में गए थे, और ये एक अच्छा इकदाम है। और पुलिस के अंदर जो है वो बड़े दिनों के बाद, जिसको कहते हैं ना, एक तपते सहरा में जिसको कहते हैं कि एक हवा का, ठंडी हवा का झोंका, हाँ, ये उम्मीद जिंदा हो गई। बाकी अदालत ने जो फैसला करना वो तो अदालत ने करना है, लेकिन ये एक उम्मीद जिंदा हो गई। अच्छा, यहाँ पे ये सवाल भी पैदा होता है, वो 11 अफसरान भी, क्या वो 11 अफसरान जिनका ब्लैक लिस्ट में नाम था, क्या वो भी कराची रेंज आ चुके हैं? देखें, वो 11 जो अफसरान थे, उनको साबिक IG सिंध मुश्ताक महर ने, अल्लाह बेहतर जानता है ब्लैक लिस्ट में क्या थे। वो तो पेची रिकॉर्ड भी तमाम उनका क्लियर हो गया था। इम्तिहान दे के वो SHO लगे थे, लेकिन शायद कोई ज़ाती अनाद होगी जिसकी वजह से उनको हटा दिया गया था। तो अब उनमें से एक अफसर जो हैं इमरान जैदी, उनकी वापसी कराची रेंज हो गई है। तो अब एक उम्मीद की किरण नज़र आई है इनको भी कि ये भी बाकी जो 10
افسر ہیں یہ بھی یقیناً کچھ ہی روز کے اندر ان کی بھی کراچی رینج میں واپسی ہو جائے گی. اور قائم مقام آئی جی صاحب جو ہیں کامران فضل وہ بہت اچھے اقدامات کر رہے ہیں. انہوں نے ایک دربار کا سلسلہ شروع کیا ہے. اس طرح سے جو کلرک مافیا کی جو تھی وہ کلرک کوئی بھی کام کرنے کے لیے لاکھوں روپے وصول کرتے تھے, ہزاروں روپے لیتے تھے, لیکن انہوں نے ڈائریکٹ دربار لگا کے خود مسائل, مطلب انہوں نے جو ہے وہ کلرک مافیا کی کمر توڑ دی, یہ کیسے, یہ آپ کہہ سکتے ہیں کمر توڑ دی. تو اب یہ کہ اب ان کو بھی ایک اچھے کی امید ہے, اچھے اقدامات کر رہے ہیں اور یقیناً یہ 10 افسران بھی جو ہیں جلدی واپس آ جائیں گے. ہم نے ان پہ بھی پروگرام کیا تھا. یہ ان میں وہ بھی افسران شامل ہیں جو کہ کراچی کے اندر نامی گرامی ایس ایچ اوز رہے, کرائم کنٹرول کرنے میں آگے رہے, لیکن ان کے ساتھ اس طرح کیا گیا. کیا ذاتی انات تھی یہ تو وہی جانے, لیکن یہ کہ اب ان کی واپسی کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا. صحیح ہے. سمیع صاحب اب بات کرتے ہیں روٹیشن پالیسی کے حوالے سے. سندھ سے جو افسران ہمارے گئے تھے وہ واپس کراچی رینج کیسے آئیں گے, کب آئیں گے؟ دیگر صوبوں سے جو افسران گئے تھے وہ تو واپس اپنے صوبوں میں آ گئے, لیکن جو سندھ سے افسران گئے ان کا کیا ہوگا؟ دیکھیں وزیر اعلیٰ سندھ وہ بھی جس کو نوازنے پہ آتے ہیں بہت نوازتے ہیں, جن سے ناراض ہو جائیں تو منانے میں ٹائم لگتا ہے ان کو. تو میرے خیال سے مان نہیں رہے, ورنہ جو پنجاب سے افسر آئے تھے, آج ڈی آئی جی سی ٹی ڈی جو تھے خرم, ان کو بھی پنجاب دوبارہ بھیج دیا گیا. اور رائے اعجاز جو سابق ایس ایس پی ساؤتھ تھے وہ پنجاب چلے گئے ہیں. اور اسی طریقے سے جو کچھ افسران جو تھے پنجاب سے آئے تھے وہ بھی پنجاب چلے گئے. باقی جس وقت یہ روٹیشن پالیسی آئی تھی اس وقت وزیر اعلیٰ سندھ نے منع کر دیا تھا کہ کوئی بھی چارج نہیں چھوڑے گا. لیکن بات یہ کہ پی ایس پی افسران وفاق کے ملازم ہوتے ہیں, ان کی نوکریوں کی فکر تھی ان کو. اور اس وقت جو سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ تھے افضل لطیف, وہ بڑے سخت قسم کے افسر تھے, تو انہوں نے یہاں سے بھاگنے میں عافیت سمجھی, وہ چلے گئے. اس کے بعد سی ایم صاحب ہو گئے ناراض کہ یہ چارج چھوڑ کے کیسے گئے. اچھا, ان میں جو ڈی آئی جی مقصود میمن انہوں نے چارج نہیں چھوڑا تھا, اور کچھ جو سیکرٹری لیول کے افسر تھے انہوں نے نہیں چھوڑا تھا. تو اب جب حکومت تبدیل ہوئی ہے تو ان کو پنجاب سے ہٹا دیا گیا ہے اور ان کو اسٹیبلشمنٹ میں رپورٹ کرنے کا کہا گیا ہے. تو جو یہاں کے افسر تھے وہ بھی پنجاب جا رہے ہیں. اب وہ واپس کیسے آئے جب وزیر اعلیٰ صاحب ناراض ہیں؟ تو اب عرفان ڈی آئی جی جو عرفان بلوچ ہیں وہ اسلام آباد میں تھے, وہ شاید اب گلگت بلتستان کے آئی جی کی کوششیں کر رہے ہیں. خالق شیخ, ان سے بھی سی ایم صاحب بڑے سخت ناراض تھے, وہ بھی بھاگ گئے بلوچستان, آئی جی بلوچستان کا آرڈر ہو گیا ان کا. امیر شیخ صاحب پہلے ہی جا چکے تھے آزاد کشمیر, وہ بھی ناراضگیوں کا شکار تھے. اب وہ سندھ میں آئیں جو پنجاب والے ہیں, اگر سی ایم صاحب راضی ہوں گے تو انہیں پوسٹنگیں ملیں گی نا, ورنہ پوسٹنگیں کیسے ملیں گی؟ تو اب ان کی کوشش ہے کہ پہلے سی ایم صاحب کو راضی کر لیں اور اس کے بعد سندھ کا رخ کریں. مطلب اب جو ہے وہ سندھ پولیس کے افسران جو ہیں وہ سی ایم صاحب کو مناتے پھریں گے. صحیح, بہت شکریہ سمیر قریشی, آپ نے ہمیں جوائن کیا. جیسا کہ آپ نے سینئر صحافی کی زبانی بھی سنا کہ 90 کے بیچ کو تو واپس بلا لیا گیا. اب وہ سب انسپیکٹرز جو عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانے کو تیار ہیں, اب دیکھنا ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا. کیا انہیں بھی سی پیک بھیج دیا جائے گا یا انہیں انصاف فراہم کیا جائے گا, انہیں سب انسپیکٹر سے انسپیکٹر کر دیا جائے گا, آخر کیا ہوگا؟ دیجیے اجازت اپنے ہوسٹ تیمور شکیل کو. اللہ نگہبان. Z110 نیوز, خبر کی اصل خبر.